बेचारी औरत को, उस विक्टिम औरत को हम सहारा देंगे? कंक्लूजन गिड़गिड़ाने को विवश हो जाएंगी, लेकिन फिर भी वो निकाल देता है। वो एब्सोल्युटली मर्द कंट्रोल करता है कि क्या सिचुएशन होने वाली है। सही जी। अच्छा, दूसरा जब हम जैसे हिंदू परिवारों में देखते हैं, आपने इसमें मैं पहले तो आपका एक्सपीरियंस जानना चाहूंगा कि आपने एक तो वो संसार देखा मोहम्मदवाद वाला, फिर जब आप यहाँ आती हैं तो यहाँ की ट्रीटमेंट में आपने क्या डिफरेंस देखा, वो शेयर कीजिए। बहुत ज्यादा डिफरेंस देखा, क्योंकि हम बचपन से बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव होते हैं, और कितना भी आदमी बाहर जाके बताए कि वो कितना भी मॉडर्न हो, बिलीव मी वो घर के अंदर वही इस्लामिक रूल्स और इस्लामी के हिसाब से ही चलता है। कितना भी कह देते हो हम तो बहुत लिबरल हैं, हम लिबरल मुस्लिम थे, ऐसे कोई लिबरल मुस्लिम होता है? मैंने देखे आजकल ये भी कहते हैं कि हम एथिस्ट मुस्लिम, कुछ नहीं है। देखने जाओ तो जो एथिस्ट है मुस्लिम को बिल्कुल निकाल देना चाहिए, जो एथिस्ट है उनके लिए। हमने देखा है कि मैंने देखा है कहीं पर भी कोई भी अपनी बेटियों को पढ़ाना मतलब बहुत आई वुड से कितने परसेंट है जो लड़कियां एक्चुअली मुस्लिम घरों से निकल के जाके पढ़ती हैं, कुछ बनती हैं, बहुत ही कम परसेंटेज है। और दूसरी बात ये है कि इनको यहाँ पर है ना सप्रेशन होता है, हर एक सप्रेशन है, क्योंकि एक लड़की क्योंकि किताब में लिखा हुआ है कि औरतें आधे दिमाग की होती हैं, पहली बात उनका सब आधा दिमाग होता है। हमारे यहाँ पर ये कह रही हैं बहन पूजा परवीन उपाध्याय जी, ये कह रही हैं कि मुसलमान लड़कियों पे मुसलमानों के माहौल में ज़्यादा जुल्म होता है। देखिए ये बात बिल्कुल सही है। देखिए जिसके पास ताकत है और वो फिर आदमी ईश्वरी नहीं है, और फिर वो आदमी चाहेगा कि मैं जुल्म करूं। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूँ कि सिर्फ मुसलमान कम्युनिटी में मुसलमान के औरतों पे जुल्म नहीं होता है, बल्कि सभी कम्युनिटी में सभी औरतों पे जुल्म होता है। जैसे हिंदू कम्युनिटी के अंदर है वहाँ पर भी जुल्म होता है औरतों पर, ईसाई कम्युनिटी के अंदर है वहाँ पर भी जुल्म होता है औरतों पर। देखिए जैसे कि मिसाल के तौर पर अब आप इंडिया में तकरीबन 7,000 सिटीज़ हैं, और 7,000 सिटीज़ के अंदर रंडी मतलब मैं कहूँगा रंडी खाना, ये लफ्ज़ मतलब रंडी खाना ये हिंदी का लफ्ज़ है या उर्दू का लफ्ज़ है। ऐसा कहना आपको अजीब लगेगा ऐसा कहना, लेकिन इसको अगर हम पॉजिटिव एंगल से बोले तो डांस बार या फिर बियर बार या फिर रूम ऑन रेंट या फिर मोटल या फिर होटल, रूम इज़ अवेलेबल, होटल है और लिखा हुआ है रूम इज़ अवेलेबल। भाई होटल तो होता ही, रूम इज़ अवेलेबल, तो ये रूम इज़ अवेलेबल का क्या है? अच्छा कुछ शहरों में मतलब कुछ शहरों में नहीं, तकरीबन सभी शहरों में प्राइवेट अपार्टमेंट इसी काम के लिए लगे हुए हैं, जहाँ पर देखिए अब आप देखेंगे रंडी खाना हर शहर में है। 7,000 शहर हैं। अगर 7,000 शहर में हम हालांकि 10 गलियों के बीच में एक रंडी खाना है, अगर 10 गली भी नहीं लगा दें, समझो 100 गलियों के बीच में एक रंडी खाना है, तो वहाँ पर जो हमारी बहनें हैं जा रही हैं बिज़नेस करने के लिए, हम इसको पॉजिटिव एंगल से बोलेंगे एस्कॉर्ट बिजनेस, इंग्लिश में इसको कहते हैं एस्कॉर्ट बिजनेस, यानी कि एंजॉयमेंट का बिजनेस, यानी कि सेक्स के एंजॉयमेंट का बिजनेस। तो वहाँ पर जो लेडी है या लड़की है वहाँ पर हिंदू लड़कियाँ हैं। अच्छा वहाँ पर जो ओनर है वो भी हिंदू है। अच्छा वहाँ पर जो ग्राहक जा रहे हैं वो भी हिंदू हैं। और ये सेम टू सेम ये जो चीज़ें हैं ये जो मुसलमान मेजॉरिटी सिटीज़ हैं इंडिया में, ज़्यादा मुसलमान मेजॉरिटी तो सिटी नहीं है इंडिया में, तकरीबन मैं समझता हूँ 10 होंगे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 100 होंगे, 7,000 में से 10 या 100 होंगे, लेकिन वहाँ पर भी यही हो रहा है। अच्छा जो ईसाई मेजॉरिटी सिटीज़ है वहाँ पर भी यही हो रहा है। तो सब जगह हो रहा है, सब जगह जुल्म हो रहा है औरतों पर। ये औरतों का काम है वो अपनी मतलब वो इस जुल्म से लड़े। देखिए अगर कोई इस्लाम के नाम पे एक औरत को जुल्म कर रहा है तो उस औरत को जवाब देना है कि भाई इस्लाम में तो इस तरह करना नहीं है, तो आप मुझसे ज़बरदस्ती इस्लाम के नाम पे क्यों करवा रहे हो, मैं नहीं करूँगी। ये देखिए जैसा कि
مثال کے طور پر کچھ کیرلا کی جو مسلم عورتیں ہیں انہوں نے پہلے احتجاج کیا کہ مسجد میں جانے کے لیے کہ ہم مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے، اور انہوں نے ثبوت دیا کہ بھائی مسجد میں اللہ کے رسول کے وقت میں، صحابہ اکرام کے وقت میں مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز ہوتی تھی، عورتیں مسجد میں ہی نماز پڑھتی تھی اور بھی ساتھ میں نماز پڑھتی تھی، اور مردوں کی لائن آگے ہوتی تھی، ان کے پیچھے عورتوں کی ہوتی تھی، اور جب مسجد کے باہر نکلنے کا وقت آتا تو پہلے عورتیں باہر نکلتی تھی اور پھر مرد باہر نکلتے تھے، یا باہر نکلنے کا آدھی جگہ جو ہے عورتوں کو دی جاتی تھی، آدھی جگہ مردوں کو دی جاتی تھی، اور وہ ساتھ میں باہر نکلتے تھے جس طرح چرچ میں ہوتا ہے. ہاں، تو اب انہوں نے جو وہاں کے جو شیطانی جو علماء تھے انہوں نے مانا نہیں اس بات کو، اور جب وہ مانا نہیں تو انہوں نے پھر اپنی مسجد بنائی. عورتوں نے اپنی مسجد بنا کر وہ مسجد میں جو ہے وہ مردیں بھی آتی ہیں اور عورتیں بھی آتی ہیں، اور وہ چل رہا ہے. تو لڑنا ہوگا آپ کو. بھائی آپ کے اگر کوئی رائٹس مارے جا رہے ہیں، آپ کے رائٹس آپ کے کوئی چھین رہا ہے، آپ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، تو وہ آپ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے اسلام کے نام پر. آپ کو سمجھنا ہے کہ بھائی اسلام میں تو یہ چیز نہیں ہے، اسلام کی غلطی نہیں ہے. یہاں پر دیکھیے بہت سارے جو شادیاں ہوتی ہے اور جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ مرضی کی بیٹی کا مرضی کا سوچتے ہی نہیں ہے. اب وہ اپنے آپ کو اسلام کہتے ہیں، پھر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. تو مجھے یہاں پر بہن اور بھائی نیرج جی کو یہ بتانا ہے کہ یہاں پر وہ لوگ اپنی بیٹی کو بیوقوف بنانے کے لیے، مینٹلی کڈنیپ کرنے کے لیے، یا مینٹلی اس کے برین کو ہائی جیک کرنے کے لیے یہاں پہ ورڈ اسلام کا نام استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن اسلام میں شادی تو بالکل نہیں ہوگی جب تک کہ لڑکی اعلانیہ نہ بول دے. چوری چھپے بھی نہیں، لڑکی کو اعلانیہ اظہار کرنا ہے کہ نہیں میری مرضی شامل ہے، تب شادی ہوگی. یہ تو شرط ہے مین شادی کی. اور ایک مین شرط ہے شادی کی، 1 سال تک کھانے پینے کا خرچہ لڑکی کا ایک آدمی جب تک نہ دے. اب ہو سکتا ہے کہ بھئی خالی سیکس کرنے کی نیت سے شادی کیا ہو اور رات میں سیکس ہو گیا ہو اور وہ دن میں چھوڑ کے چلے جائے، بھئی مجھے تو پسند نہیں ہے، ایسا پرابلم ہے، ایسا کر کے چلے جائے. ہو سکتا ہے نا، پاسبلٹی ہے موجود، کیونکہ شیطان جو ہے اس چیز کا فائدہ اٹھا کر مسلمان مطلب اسلام کے دائرے میں گھس آ جائے اور یہ کام کرے. تو وہاں پر تقریباً 1 سال کا کھانا پینا رہنے کے ساتھ کا خرچہ اس کو دینا ہے. یہ جب تک 2 شرطیں شامل نہیں ہیں شادی نہیں ہے. ہاں اب آپ ماں باپ اگر جھوٹ بول رہے ہیں، اگر وہاں کی ماں باپ نے مولویوں کو خرید لیا ہے اور وہ مولوی جھوٹ بول رہے ہیں، تو یہاں پر مجھے یہ بتائیے اسلام کی کہاں سے غلطی ہے؟ بھئی دیکھیں، آپ کو اپنا حق لینا ہوگا، آپ کو پڑھنا ہوگا، آپ کو حق لینا ہوگا. آپ حق نہیں لے رہی ہے کیونکہ دیکھیں میجورٹی جو عورتیں ہیں وہ گھر انجوائے کر رہی ہیں. وہ دیکھ رہی ہیں کہ بھئی مسلمانوں میں مرد تو باہر جا کے کما کے آتے ہیں، مجھے تو گھر میں بیٹھنا ہے، عیش کرنا ہے. تو وہ میجورٹی مسلم عورتیں اگر انجوائے کر رہی ہے تو وہ جو مائنورٹی مسلم وومن ہے جو چاہتی ہے کہ مسجد میں جا کے نماز پڑھے اور انہیں پڑھنے نہیں دیا جا رہا ہے، تو یہاں پر اسلام کی کہاں سے غلطی ہے؟ یہاں پر تو ان شیطانی علماؤں کی غلطی ہے یا پھر ان شیطانی ماں باپ کی غلطی ہے. مطلب وہ شیطانی نہیں ہے. یہاں پر کانسیپٹ یہاں پہ لفظ شیطانی میں استعمال کر رہا ہوں، صرف اسلام کے قانون کے حساب سے کر رہا ہوں. ان کو میں شیطان نہیں کہہ رہا ہوں، وہ شیطان نہیں ہے. وہ اپنے مرضی سے جس کو آنا، دیکھو وہ اپنے مرضی سے کسی کو روکنا چاہے. انہوں نے ایک مسجد کا نام لے لیا اور ایک دائرہ بنا کر کہا کہ نہیں بھئی یہاں پر صرف ہم لوگ آئیں گے، دوسرے نہیں آنا ہے، یہاں پہ صرف مرد آئیں گے، عورتیں نہیں آنا ہے. تو بھئی یہ ان کا قانون ہے، انہوں نے اپنا اون قانون بنایا ہوا ہے.